हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सभी। आशा करता हूं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग बिहार डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम 2025 के लिए तैयारी करने वाले हैं और इस वीडियो में हम लोग उर्दू का क्लास करेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट से है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग शहबाज के बारे में पढ़ने वाले हैं कि शहबाज कौन है और इसका पूरा नाम क्या है। जैसे आप जानते होंगे कि सैयद मोहम्मद अब्दुल गफूर जो हैं, जिसे शहबाज के नाम से जाना जाता है। तो हम लोग मोहम्मद अब्दुल गफूर जी के बारे में पढ़ने वाले हैं, इसकी पूरी हिस्ट्री को पढ़ने वाले थे, जो कि डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम 2025 में पूछे जाने की 101% चांस है। तो इस वीडियो को आप लोग मिस ना करें, शुरू से लेकर के आखिर तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला सवाल कह रहा है कि शहबाज की पैदाइश किस शोबा में हुई। यानी शहबाज का मतलब है कि मोहम्मद अब्दुल गफूर शहबाज, इसका पूरा नाम हुआ। तो अब्दुल गफूर शहबाज की पैदाइश कहाँ हुई है, किस शोबा में हुई है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो हो जाएगा आपका बिहार। यानी बिहार में जो है शहबाज जी की पैदाइश हुई है। अगला प्रश्न है कि शहबाज की पैदाइश कब हुई है। यहाँ पर तो जगह पूछा, अब पूछ रहा है कि कब इसकी पैदाइश हुई है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि शहबाज की जो पैदाइश हुई है, इसका आपका ऑप्शन नंबर बा बिल्कुल राइट हो जाएगा। यानी 1860 ईस्वी में 1860 ईस्वी में पैदा हुई है। अब अगला सवाल है कि तफरीहुल कुलूब के मुसन्निफ का नाम बताइए। तफरीहुल कुलूब जो है एक किताब का नाम है। तो तफरीहुल कुलूब के जो मुसन्निफ हैं वो कौन हैं। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दाल बिल्कुल राइट हो जाएगा। यानी शहबाज, कौन हो जाएगा, शहबाज। अगला प्रश्न आपके सामने में कि शामिल निसाब मकतूब में शहबाज ने अपनी बेटी को मुखातिब किया है, तो इसका नाम बताइए। तो देखिए ध्यान दीजिए दोस्तों कि शामिल निसाब का यहाँ मतलब हुआ कि क्लास 10th के दरक्षा उर्दू में जो एक जो मकतूब नाम करके जो है एक आपका चैप्टर है, यानी मकतूब शहबाज करके। तो वहाँ पर जो शहबाज ने अपनी बेटी को मुखातिब किया है, तो उसका नाम क्या है, उस बेटी का नाम पूछ रहा है यहाँ पर। तो इसका नाम हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर अलिफ बिल्कुल राइट, यानी असगरी। ठीक है। अब अगला सवाल आपके सामने में कि शहबाज का इंतकाल कब हुआ, डेट ऑफ इंतकाल पूछ रहा है। तो इसका जो है दोस्तों दाल बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी 1908 ईस्वी में हुआ है। अब हम लोग मुख्तसर तरीन सवालात जवाबात को देखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, शुरू से आखिर तक बने रहेंगे आप लोग। शहबाज की पैदाइश कब और कहाँ हुई है। तो शहबाज की पैदाइश मैंने ऊपर बताया कि शहबाज की जो पैदाइश हुई है वो 1860 ईस्वी में हुई है। और कहाँ हुई है, तो सूबाए बिहार में हुई है। ठीक है। अच्छा, अगला सवाल आपके सामने में कि शहबाज की कितनी बीवियां हुई, यानी सॉरी शादियां हुई और उनकी बीवियों के नाम क्या हैं। तो शहबाज की 2 शादियां हुई थी दोस्तों, और उनकी बीवियों के नाम, एक का नाम है आपको शमसुन्निसा बेगम और एक का नाम है अशरफुन्निसा। ठीक है, 2 नाम है आपको उनकी, बीवी 2 हैं, 2 नाम हैं। अब अगला सवाल है कि शहबाज की 2 किताबों के नाम लिखे। वैसे शहबाज ने बहुत सारी किताबें लिखी है ना, अब्दुल गफूर शहबाज जो हैं बहुत सारी किताबें लिखी हैं। तो उनमें से 2 ही का नाम आपसे पूछा है, तो उनकी किताबों में से किसी 2 किताब का नाम बता देना। जैसे कि रिवायात शहबाज और तफरीहुल कुलूब, 2 किताब का नाम यहाँ पर लिखा गया है। अगला सवाल कि शहबाज ने शायरी में किन शुअरा की तकलीद की है। तो शहबाज ने शायरी में हाली और अकबर इलाही आबादी की तकलीद की है। अगला प्रश्न है कि शहबाज ने शामिल निसाब मकतूब में जिस बच्ची की मुखातिब किया, जिस बच्ची को मुखातिब किया है उसका नाम लिखिए। यानी जो 10th क्लास के दरसा उर्दू में जो मकतूब शहबाज जो हैं, तो उसमें उस कहानी में जो बच्चे को मुखातिब किया है उसका नाम क्या है। तो शहबाज ने शामिल निसा मकतूब में अपनी बेटी सुगरा को मुखातिब किया। किसको मुखातिब किया है, तो सुगरा को मुखातिब किया है। अब यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा डिटेल पढ़ने वाले हैं कि मुख्तसर सवालात मा जवाबात, यानी इसके बारे में हम लोग थोड़ा विस्तार से पढ़ेंगे। और ये आपको समझना काफ़ी मतलब कि इम्पोर्टेंस है, आपको नॉलेज भी होना चाहिए, क्योंकि यही जो मैं भी आपको जो बताने वाला हूँ तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी से जो है कि आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी बनाया जा सकता है। इसीलिए हर एक चीज़ आपको पास में होनी चाहिए, हर एक नॉलेज आपके पास में होना चाहिए। तो देखिए अगला सवाल
کہ شہباز کی تصنیفات پر روشنی ڈالی ہے، یعنی شہباز یعنی عبدالغفور شہباز جو ہیں، جو جتنی بھی کتابیں لکھی، کون کون سی جو کہ کتابیں لکھی ہیں ان کے نام بتانی ہیں۔ تو دھیان دیجئے دوستوں کہ شہباز نے شاعری کے مختلف اصناف پر طب آزمائش کی، یعنی بہت ساری جو ہیں شاعری پر جو کتابیں لکھی ہیں ان کے کلام میں، ان کے کلام کا مطلب یہاں تک بات بھی کہہ سکتے ہیں آپ، ہے نا۔ تو روایات شہباز ایک کتاب ہے، ایک خاکہ نقطہ چھوٹ گیا یہاں پر، تو خیالات شہباز، تفریح القلوب اور باقیات شہباز میں مناظرہ دین و دنیا، قرآن السعدین، سالگرہ مبارک، حضرت نظام الدین، خدا کی رحمت، عبد سعید، اور اسی پرکار سے عروس شادی، نوجہ، تین، خمسے، تہذیب، قیس، قانون قسمت وغیرہ جیسی نظمیں ہیں۔ یہ سب آپ کو نظموں کے نام ہیں۔ اس کے علاوہ کلیات نذیر اکبر آبادی، مقدمہ معزہ حسنہ، مصنفہ ڈاکٹر نذیر احمد، مقدمہ خیالات آزاد، مقدمہ سماح عمری مولانا آزاد، دیباچہ نوحی دربار، دیباچہ خیل، مقالات جمالیہ، ترجمہ رد ینچری، سیر و حصوری اور زندگانی بے نظیر ان کی تصنیفات و تالیفات میں شامل ہیں۔ اس کو آپ دھیان میں رکھیں گے، بھولیں گے نہیں۔ اگلا ہے کہ شہباز کے بارے میں 5 جملے لکھیے۔ تو جیسے کہ میں نے اوپر میں بتایا کہ شہباز کا پورا نام کیا تھا، سید محمد عبدالغفور ہیں، اور شہباز تخلص کرتے تھے، تخلص تھا۔ تو شہباز کے بارے میں جو بولا ہے نا، تو اس کے مطلب کہ پورا نام، اصل نام، اور کب اس کا جنم ہوا، کہاں ہوا، کب انتقال ہوا، انہوں نے اپنی زندگی میں کیا کیا کیا، وہی سب بیان کر دیجیے گا، ہو جائے گا آپ کا، ٹھیک ہے۔ تو پورا نام سید عبدالغفور شہباز تخلص تھا، اور شہباز موضوعی سرمیرا باڑھ کے رہنے والے تھے، اور سفینہ اردو میں انہیں آرا کا باشندہ بتایا گیا ہے، جو کہ درست نہیں ہے، جو کہ صحیح نہیں ہے نا۔ انہوں نے بہت کم سنی میں لکھنا شروع کیا، بہت ہی کم عمر میں ہی انہوں نے لکھنا شروع کر دیا تھا۔ اپنے ہے نا مظفر پور کے قیام کے دوران انہوں نے انٹرینس پاس کیا اور عربی و فارسی میں مہارت حاصل کر لی۔ 20 سال کی عمر میں ان کی شادی باڑھ کی نساء خاتون سے ہوئی ہے۔ تو یہ ان کے بارے میں تھا۔ اب اگلا پرشن ہے کہ مکتوب نگاری کی مختصر تعریف کیجیے، یعنی مکتوب نگاری کیا چیز ہے ان کے بارے میں بتانی ہے۔ تو دیکھیے، مکتوب نگاری کے ذریعے ہم باہمی ترسیل و ابلاغ کے مرحلے سے آسانی سے گزر جاتے ہیں۔ ایک انسان جب دوسرے کو اپنی بات کہتا ہے تو اس تک پہنچنے کی اولین شرط یہ ہے کہ اگلا ان کی زبان کو سمجھ رہا ہے یا نہیں۔ جیسے کہ مانیے کہ آپ کسی انسان کے سامنے میں کوئی بات جب کہیں گے تو اولین شرط کا مطلب ہوتا ہے، پہلا شرط ہے کہ وہ آپ کی زبان کو سمجھ پا رہا ہے کہ نہیں پا رہا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ تو مکتوبات میں غالب کو ہے نا مہارت کا درجہ حاصل تھا۔ بنیادی طور پر مکتوب نگاری احباب کی خیریت اور ایک دوسرے کے ساتھ تبادلہ خیالات کا ایک مؤثر اور روایتی ذریعہ ہے۔ کا مطلب ہوا کہ مکتوب نگاری سے ہم اپنے دلی جذبات، ہم اپنے اندر کی بات کو اپنے دوستوں، یاروں اور اپنے قریبوں کے سامنے میں بیان کر سکتے ہیں، اسی کو ہم کر سکتے ہیں، اور جو مطلب کہ ایک دوسرے کے خیالات کو جو ساجھا جو کرتے ہیں اسی کو ہم لوگ مکتوب نگاری ایک طرح سے کہہ سکتے ہیں۔ اگلا سوال آپ کے سامنے میں کہ شہباز نے نصاب خط کا شہباز کا ذاتی خط ہے، اس پر روشنی ڈالی، یعنی شہباز نصاب خط کیا شہباز کا ذاتی خط، یعنی جو یہاں جو شہباز جو ہیں، یعنی جو کلاس 10 کے درجہ اردو کے جو مکتوب شہباز ہیں، اس کہانی میں جو شہباز جی نے جو خط لکھا تھا، تو کیا وہ خط اس کا ذاتی خط تھا، اس کے بارے میں بتانی ہے۔ تو ہاں بھائی، اس کا ذاتی خط تھا، کیونکہ وہ اپنی بیٹیوں کو خط لکھا تھا، ہے نا۔ آگے پڑھیں گے آپ کہ شامل نساء خط شہباز کا ذاتی خط ہے۔ اس خط میں شہباز نے اپنی بیٹی صغرا کو مخاطب کیا ہے، یعنی اپنی بیٹی کے بارے میں لکھا ہے، تو بھائی ظاہر سی بات ہے ذاتی ہوگا، جس میں انہوں نے بیٹی سے دریافت کیا، پوچھا ہے کہ ان کی والدہ یعنی خود ان کی بیگم نہیں خط کیوں نہیں لکھتی۔ یہ خط انہوں نے بیٹی کی بہت ہی صاف، سادہ اور واضح انداز میں لکھا ہے، تاکہ ان کی بیٹی سے شوق سے اور جلد سے جلد پڑھ ڈالے، اور اس میں اس کو کسی کی مدد نہ لینی پڑے۔ بہت ہی آسان اور سمپل سا بھاشا میں خط لکھا تھا۔ اب آپ کا آخری اور لاسٹ سوال بچا ہوا ہے، کہہ رہا ہے کہ شہباز نے اپنی بیٹی کو جس بات کی تلقین کی ہے اسے اجاگر کیجیے، یعنی جو خط جو لکھا تھا شہباز جی نے، تو اپنی بیٹی کو کن کن باتوں کو مطلب کہ کرنے کے لیے کہا تھا، کن کن باتوں سے باز آنے کے لیے منع کیا تھا، اور کن کن
चीज़ों के बारे में बयान किया गया था। तो शहबाज ने इस खत में अपनी बेटी को अपना सबक अच्छी तरह याद करने की तलकीन की थी और उनसे दरियाफ्त किया है कि वो अपना सबक याद कर रहे हैं कि नहीं याद कर रहे हैं। अपने दोनों बेटियों के लिए वह दुआ करते हैं कि वह पढ़कर बेहतर से बेहतर जिंदगी के लिए तैयार हो जाएं। ये सभी चीज़ें उन्होंने अपने खत में लिखा था। वह मुहर्रम की छुट्टियों में ज़रूर उनके पास आएंगे। अब अगर उस वक्त है ना वह सबक सही तौर पर अदा ना कर सके तो मुश्किल होगी और इनाम भी जाता रहेगा, इनाम भी नहीं मिलेगा अगर बेहतर तरीके से तैयारी ना करे तो। ठीक है, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंस था जो कि अब्दुल गफूर शहबाज जी के बारे में मैंने आपको बताया। काफ़ी इम्पोर्टेंस है, हर एक को अपने मायने में बैठा कर रखेंगे। इस वीडियो को शुरू से लेकर के आखिर तक देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ जुड़े रहें और इसी तरीके से तैयारी करते रहें। मिलते हैं एक और वीडियो में। धन्यवाद।